अब मैं जिस शख्सियत को दावत सुखन दे रही हूँ वो दर्स व तदरीस के काम से दर्स व तदरीस का भी काम सर अंजाम देते हैं और गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज के सदर शोबा उर्दू भी हैं। अब तक उनकी तकरीबन 56 किताबें मंजर-ए-आलम पर आ चुकी हैं, जो साथ साथ में 8 शेरी मजमूए आ चुके हैं। माहिर लिसानियात भी हैं, मुहक्किक भी हैं और नक्काद भी हैं। गैर ये मैं कह सकती हूँ कि शायद ही कोई ऐसी सिन्फ सुखन अदब में बाकी रही हो जहां पर आपने अपने कलम के फन को आजमाया ना हो। आपकी शख्सियत पर मुतादाद यूनिवर्सिटीज में अब तक एमफिल और पीएचडी के मकाले लिखे जा चुके हैं और आपने कुछ 400 से ज्यादा तहकीकी मकाले लिखे हैं जो अब तक मंजर आम पर शाया हो चुके हैं। आप को मैं उनके अशार से दावत सुखन देती हूँ कि मैं इनकलाब पसंदों के एक कबीले से हूँ जो हक पे डट गया, इस लश्करे कलील से हूँ। मैं यूं ही दस्ते गिरबा नहीं जमाने से, मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ किसी दलील से हूँ। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ कमाल साहब को मैं दावत सुखन दे रही हूँ कि वो आए और अपने कलाम से हम सबको मकसूद करें। जिंदाबाद डॉक्टर साहब, जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। आप हमारे कबीले से भी हैं, हम भी भक्कर से ही हैं। जी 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 जी, माशाअल्लाह, बहुत खुशी हुई। जी जी, सलामत रहिए, खुश रहें आप। बहुत शुक्रिया कि मुझे आपने इस महफिल मुशायरा में शामिल किया। तो चंद अशार मैं पेश करता हूँ। जब भी तस्वीर मुसव्विर ने बनाई होगी, भी तस्वीर मुसव्विर ने बनाई होगी, जब भी तस्वीर मुसव्विर ने बनाई होगी, कितनी मेहनत तेरी आंखों पे लगाई होगी। क्या कहने हैं, क्या मतलब है? जब भी तस्वीर मुसव्विर ने बनाई होगी, कितनी मेहनत तेरी आंखों पे लगाई होगी। तेरे चेहरे पे खदो खाल बनाने के लिए, तेरे चेहरे पे खदो खाल बनाने के लिए गूंद के रंग में खुशबू भी मिलाई होगी। बहुत खूब। तेरे चेहरे पे खदो खाल बनाने के लिए गूंद के रंग में खुशबू भी मिलाई होगी। वाह। फिर अंधेरे में उजाले की किरण फूटी है। फिर अंधेरे में उजाले की किरण फूटी है। तुझको मिलने के लिए चांदनी आई होगी। फिर अंधेरे में उजाले की किरण फूटी है, तुझको मिलने के लिए चांदनी आई होगी। रात चुपके से मेरी सोच में आकर उसने, क्या बंदिश है। रात चुपके से मेरी सोच में आकर उसने, बहुत नवाजिश, शुक्रिया। बहुत अच्छी। कोई उम्मीद, कोई शम्मा जगाई होगी। रात चुपके से मेरी सोच में आकर उसने कोई उम्मीद, कोई शम्मा जगाई होगी। शेर मुलाहिजा कीजिएगा। कौन फिरता है हथेली पे लिए जान अपनी। वाह। कौन फिरता है हथेली पे लिए जान अपनी, किसने अब शहर में आवाज उठाई होगी। कौन फिरता है हथेली पे लिए जान अपनी, किसने अब शहर में आवाज उठाई होगी। एक गजल के अशार पेश करता हूँ। जब मेरे शहर के रास्ते से गुजरता होगा, जब मेरे शहर के रास्ते से गुजरता होगा, मुझको भूले से कभी याद तो करता होगा। क्या कहना डॉक्टर साहब, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया नवाजिश, बहुत शुक्रिया। एक मैं हूं कि बनाए नहीं बनती सूरत। बनती सूरत। एक मैं हूं
کہ بنائے نہیں کہ بنتی بنائے صورت، نہیں بنتی صورت. ایک وہ ہے کہ جو ہر روز سنورتا ہوگا. ماشاء اللہ. ایک وہ ہے کہ جو ہر روز جو ہر سنورتا روز ہوگا. سنتا ہوگا. یہ شعر ملاحظہ کیجئے گا جی. صرف میں ہی وہاں موجود نہیں ہوں ورنہ، صرف میں ہی وہاں موجود. صرف میں ہی وہاں موجود نہیں ہوں موجود ورنہ، نہیں ہوں ورنہ چاند تو اب بھی تیری چھت پہ اترتا ہوگا. کیا کہنے ہیں، کیا کہنا ڈاکٹر صاحب، واہ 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 واہ. صرف میں ہی وہاں موجود نہیں ہوں ورنہ، چاند تو اب چاند بھی اب تیری بھی پہ تیری اترتا ہوگا. کتنی آنکھیں تیرے جلووں سے چمکتی ہوں گی، کیا کہنے ہیں. کتنی آنکھیں تیرے جلووں سے چمکتی ہوں گی، جب بھی سورج تیری بستی سے گزرتا ہوگا. کیا بات ہے، واہ ماشاء واہ. اللہ ماشاء اللہ. بہت خوب. جب بھی سورج تیری بستی سے گزرتا ہوگا، کیا کہنے. میں بھی اب یاد نہیں کرتا اسے مدت سے، میں بھی اب یاد نہیں کرتا اسے مدت سے، وہ بھی اب اور کسی شخص پہ مرتا ہوگا. کیا المیہ ہے، واہ واہ واہ. بہت میں خوب. بھی اب یاد نہیں کرتا اسے مدت کرتا سے، اسے مدت سے، وہ بھی اب اور کسی شخص پہ مرتا ہوگا. کیا کہنے. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ جی، بہت نوازش. بہت خوب بہت خوب. بہت خوب بہت خوب. ڈاکٹر صاحب کمال کر رہے تھے آپ. بہت شکریہ، نوازش. کچھ اور پڑھیے گا ڈاکٹر صاحب. جی چلو میں پیش کرتا ہوں. جی. جو ستارے میری آنکھوں سے اٹھائے گئے تھے، جو ستارے میری آنکھوں سے اٹھائے گئے تھے، جانے وہ کون سی مٹی میں بجھائے گئے تھے. کیا کہنا. جو ستارے میری آنکھوں سے اٹھائے گئے تھے، جانے وہ کون سی مٹی میں بجھائے گئے تھے. بہت خوب ڈاکٹر صاحب، بہت خوب. بہت شکریہ. آنکھ میں چبھتے ہیں اب کانچ کے ٹکڑوں کی طرح، آنکھ میں چبھتے ہیں اب کانچ کے ٹکڑوں کی طرح، آنکھ میں چبھتے ہیں اب کانچ کے ٹکڑوں کی طرح، آئے وہ لوگ جو خوابوں میں بسائے گئے تھے. کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، کیا خیال ہے. آئے وہ لوگ جو خوابوں میں بسائے گئے تھے. کیا کہنے ہیں. اور یہ شعر ملاحظہ کیجئے گا جی. اپنی تکمیل کو پہنچے ہی نہیں ہیں اب تک، اپنی تکمیل کو پہنچے ہی نہیں ہیں اب تک، جانے ہم کون سی مٹی سے بنائے گئے تھے. کیا کہنے ڈاکٹر صاحب. اپنی تکمیل کو پہنچے ہی نہیں ہیں اب تک، جانے ہم کون سی مٹی سے بنائے گئے تھے. شعر ملاحظہ کیجئے گا. اس قدر خوف تھا باتوں کا ہماری کہ نہ پوچھ، اس قدر خوف تھا باتوں کا ہماری کہ نہ پوچھ، نہ پوچھ. ہم زباں کاٹ کے دربار میں لائے گئے تھے. بہت خوب بہت خوب. بہت خوب سر. بہت خوب. قدر خوف تھا باتوں کا ہماری کہ نہ پوچھ، ہم زباں کاٹ کے دربار میں لائے گئے تھے. کیا کہنے. بہت خوب. رستہ ہموار انہوں نے ہی کیا سورج کا، رستہ ہموار انہوں نے ہی کیا سورج کا، کئی جگنو جو اندھیرے میں جلائے گئے تھے. کئی جگنو جو اندھیرے. کئی جگنو جو اندھیرے میں جلائے گئے تھے. رستہ ہموار انہوں نے ہی کیا سورج کا، کئی جگنو جو اندھیرے میں جلائے گئے تھے. آخری شعر پیش خدمت ہے. صرف بندوق یا تلوار ہی ہتھیار نہ تھے، صرف بندوق یا تلوار ہی ہتھیار نہ تھے، صرف بندوق یا تلوار ہی ہتھیار نہ تھے، سینکڑوں لفظ تھے جو تیر بنائے گئے تھے.
क्या कहने वाह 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 वाह, सैकड़ों लफ्ज थे जो तीर बनाए गए थे, बहुत खूब, बहुत जो सितारे मेरी आंखों से उठाए गए थे, जाने वो कौन सी मिट्टी में बुझाए गए थे। और आखिर में मेरा पहला शेर, आखिर में मैं ढूंढते हो वफा जमाने में, तुम भी अशरफ कमाल करते हो। बहुत शुक्रिया, नवाजिश। बहुत खूब, बहुत खूब। जिंदाबाद डॉक्टर साहब, जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया, नवाजिश। खुशनुमा साहब शायद नहीं है। नहीं सर, मैं हूँ, थोड़ा सा कुछ टेक्निकल इश्यूज हैं। जी सर, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम था।